बोली कि तो आप बोल रहे कपड़े फाड़ के, मैं बोलता हूँ गर्दन को काट के। मैं गर्दन अपनी काट के तो सियासत कैसे करेंगे? नहीं, सियासत करने की इनको पता भी चलना चाहिए ना, इनको पता चलना चाहिए हिंदुस्तानी किसको कहते हैं। कपड़े फाड़ के नहीं, सीना चीर के इन फिरक परस्तों को जो हमारे मुल्क को तोड़ना चाहते हैं, इनको पता होना चाहिए कि यहाँ वो जानी निसार है जो बिल्कुल अपने सीने को चाक कर सकते हो। कुर्ता तो ये तो छोटी बात है। जैसे अगर आपको जम्मू कश्मीर का सीएम बना दिया जाता है तो आप क्या बदलाव करना चाहेंगे जम्मू कश्मीर में? नहीं, उतना ज़रूरत नहीं है जनाब, आप इतने सीनियर नेता बन चुके हैं, इतना फेमस हो चुके हैं, इतना लोगों का प्यार आपको मिल रहा है, कश्मीर में आपने जो है झंडा उठाने वालों के हाथ इतने ज़्यादा बढ़ा दिए हैं। अगर बीजेपी आपको जो है सीएम बना देती है जम्मू कश्मीर का तो आप क्या बदलाव करना चाहेंगे? वो तो रब के हाथ में है, अगर ऐसा कुछ हुआ। आप देख रहे हैं न्यूज़ शेयर इंडिया और मैं हूं अरफाज अहमद डैंग। आज की खास मुलाकात में हमारे साथ मौजूद हैं बीजेपी के सीनियर नेता जावेद कुरैशी साहब। सर, स्वागत है आपका न्यूज़ शेयर इंडिया में। वेलकम सर, आप ठीक हो? बढ़िया बढ़िया। जाओ सर, कोई खास वजह जम्मू आने की? नहीं, बिल्कुल ऑफिस में गए थे, अपने रविंद्र रैना से मिलना था, अपने कार्यकर्ता लेके आया था, खास वजह कुछ नहीं है। क्या बातचीत हुई? कोई डेवलपमेंट की, अनएम्प्लॉयमेंट पे कुछ चर्चा हुई? बिल्कुल, बहुत सारे मुद्दों पे बात हुई, खासकर जम्मू कश्मीर के यूथ के लिए जो भारतीय जनता पार्टी करना चाहती है, जो पिछले 30 सालों में नहीं हुआ है, उस पे बात हुई। बिजली पे बात हुई, कश्मीर में बहुत सारे मसले मसाइल होते हैं, उन पे बात हुई जी। जब सर, मैं आपसे जानना चाहूँगा, अभी आप बीजेपी में किस पोस्ट पे हैं? मैं कार्यकर्ता की हैसियत से काम कर रहा हूँ। भारतीय जनता पार्टी में हर एक लीडर, चाहे वो वज़ीर आज़म हिंद हो या बाकी पोस्टों पे हो, हम भारतीय जनता पार्टी में एक कार्यकर्ता की हैसियत से काम करते हैं जी। जैसे जिस शख्स ने आपको इस पार्टी में लाया था, कुपवाड़ा डिस्ट्रिक्ट के जो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट हैं, उनका कहना है कि जावेद कुरैशी कहीं पे भी नहीं है बीजेपी में। सही बात है भाई, बोलने वाले तो बहुत होते हैं, ग्राउंड में देखा जाता है लीडर को। हमें किसी से कोई लेना देना नहीं है और मैं इन चीज़ों पे बात नहीं करता हूँ। जो किसी से डर जाते हैं, खौफ उन्हीं में होता है, हम जैसे आदमियों में खौफ नहीं होता है। हम अपने देश के लिए काम करते हैं और भारतीय जनता पार्टी के सिपा सालार हैं, उस हैसियत से काम करते हैं, किसी की मजाल नहीं है। चलो, जो बोलते हैं वो उनकी मर्जी है, हम उनके ऊपर कुछ कहना। चलते हैं आपसे, वो तो उनको पता होगा, मैं ये नहीं कह सकता हूँ। वो जलते हैं, जलन हो रही है, क्या हो रहा है उनको वो खुद सोचते होंगे। तो क्या कारण रहे कि डीडीसी इलेक्शंस में सेंटर की पूरी टीम जो है, बड़े बड़े मिनिस्टर्स जो हैं सेंटर के, सब कश्मीर में थे, फिर भी कश्मीर से जो है सीटें नहीं निकल पाई? नहीं, बिल्कुल जम्मू कश्मीर में मेरे ख्याल में जितनी मेरी एज है, भारतीय जनता पार्टी वहाँ पे काम कर रही है। तो खासकर कोई पहले सालों में उतना नहीं होता था, आज पहली बार डीडीसी इलेक्शन में भारतीय जनता पार्टी का कमल वहाँ पे खिल गया। 3 सीटें ले ली कश्मीर से। जम्मू कश्मीर से तो 75 सीटें इन्होंने हासिल की है, ये बहुत बड़ी बात है। 2-3 पार्टियाँ गुफ्कार अलायंस बना के, इसमें नेशनल कॉन्फ्रेंस, पीडीपी, बाकी अदर पार्टीज़ जो भी थी, इन्होंने एक पार्टी को हराने की कोशिश की थी। अगर आप वोटों का हिसाब निकालोगे तो सबसे ज़्यादा वोट भारतीय जनता पार्टी ने लिए हैं और उन्होंने अभी भी आवाम को धोखे से वोट ले लिया है अपनी अलायंस बनाकर। जब इनका फिर डीडीसी वहाँ पे कहीं कहीं ज़िलों में आए हैं तो उसमें पहले ही सजादुन अलग हुआ, तो आवाम बाखबर हो रही है, ये खुद नंगा हो रहे हैं आवाम के पास। आने वाला जो कल होगा या जो असेंबली इलेक्शन होगा, भारतीय जनता पार्टी बिल्कुल अपने बलबूते पे सरकार बनाएगी। जैसे
PSOs کتنے ہیں آپ کے ساتھ؟ نہیں سیکورٹی تو بہت ہے. کتنی؟ نہیں بہت ساری ہے. SPOs کتنے ہیں اس میں؟ نہیں ایس پی اوز نہیں ہے. آپ کے ساتھ SPOs نہیں ہے؟ نہیں ہے. SPOs ڈیوٹی لی جاتی ہے ان سے ایز اے PSO؟ نہیں میرے خیال میں نہیں لی جاتی. SPOs لگ بھگ 35,000 پریوار ہے، ان کے لیے کیوں نہیں سوچ رہی ہے BJP؟ دیکھو اگر آپ جب ایس پی اوز جموں کشمیر میں لگ رہے تھے اس ٹائم پہ یہ 1500 پہ کام کر رہے تھے. بھارتیہ جنتا پارٹی کی حکومت آئی، انہوں نے ہی ان کا مدعا اٹھایا. 9,000 ابھی سیلری لے لے، کوئی تو 15,000 لے رہا ہے. یہ بھارتیہ جنتا پارٹی نے ہی کر کے دکھایا ہے. اس میں بالکل ہمارے لیڈر پہل کر رہے ہیں. انشاءاللہ الرحمن ان کے لیے بھی بھارتیہ جنتا پارٹی اچھے فیصلے لے لے گی. کوئی پالیسی فریم کیوں نہیں کر پا رہی ہے؟ بالکل اس کے لیے کمیٹی بیٹھی ہوئی ہے، وہ خود دیکھ رہے ہیں کہاں پہ کیا ہو رہا ہے، جموں کشمیر میں کیا ہو رہا ہے، وہ خود فیصلہ لے لیں گے. 370 اور 35 سے توڑنا BJP کے مینیفیسٹو میں تھا، لیکن اسٹیٹ کو UT میں تبدیل کرنا یہ ان کے مینیفیسٹو میں نہیں تھا. کیا اس کو آپ مانتے ہیں کہ ایک غلطی کی ہے BJP سرکار نے؟ نہیں کوئی غلطی نہیں کی ہے. بھارتیہ جنتا پارٹی نے صحیح معنیوں میں فیصلہ لے لیا ہے اور اس عوام کے ہت میں لیا ہے. بھارتیہ جنتا پارٹی نے 370 کا جو فیصلہ لیا، 35A کا فیصلہ لیا، یہ عوام کے ہت میں لیا. کیونکہ کئی سالوں سے یہاں پہ خاندانی راج جو چل رہا تھا وہ ختم ہو چکا ہے. اب عوام بھی جاگ چکی ہے کیونکہ نئے چہرے اب کشمیر میں ابھر رہے ہیں جو عوام کی خدمت کرنا چاہتے. بھائی بادشاہ کو کسی نے پوچھا، باہر پورا کھانے پینے کا چیزیں ختم ہو چکی، بادشاہ نے بولا ایک سبزی کم کرو. یہ وہ لیڈر ہے، یہ وہ سیاسی جماعتیں ہیں اس بادشاہ کے حساب سے دیکھتے ہیں. اگر اب گراؤنڈ سے کوئی غریب شخص جس نے غربت دیکھی ہے، جس نے جو پیدل بھی چلا ہے، جو گاؤں میں رہا ہے، جو گاؤں کے لوگوں کے ساتھ چلا ہے، اس کو پتہ ہے ایک غریب کو کیا چاہے. اس کو پتہ نہیں ہے جو اس سسٹم میں رہ کر اپنی پہلے سے بچپن سے ہی چیروں پہ رہا ہے، ہوائی جہازوں میں سفر کیا ہے. اب عوام کو چاہے وہ لیڈر جو بالکل اس غریب جنتا کی آواز کو ابھارے. جیسے UT میں تبدیل ہونے کے بعد کیا واقعہ میں ڈیولپمنٹ ہوئی، کرپشن ختم ہوا، امپلائمنٹ ملی؟ کرپشن تو بہت ختم ہوا، ابھی اور باقی کرنا ہے. اس میں ہمیں سب کو مل جل کر آگے بڑھنا ہے، تب سرکاریں بھی ٹھیک ہوتی ہیں. جب آئین بنا، جب قانون بنا، ہندوستان کا قانون بنا، بابا صاحب امبیڈکر نے اس ٹائم پہ کہا تھا کہ یہ قانون پورے ملک کے لیے، پورے مذہبوں کے لیے بہترین ہے، مگر اگر اب اس کو کوئی بہترین شخص چلائے تو یہ بہترین ہے، اگر کوئی غلط شخص چلائے تو یہ غلط ہے. وہی میں کہنا چاہتا ہوں کہ اگر دیش کو کوئی صحیح بندہ چلائے، دیش کے ہت میں کام کرے، میں سمجھتا ہوں دیش کے لوگ ٹھیک ہے، پھر دیش کے بارے میں سوچ رہا ہے. اگر کوئی وہ فرقہ پرست ہو جو دیش کو توڑنا چاہتا ہے یا باقی مدعوں پہ دیش کو توڑنا چاہتا ہے تو یہ صحیح بات ہے، اس میں پھر گنے چنے لوگ نکل ہی جاتے ہیں. جیسے جموں کشمیر کو UT میں تبدیل کیا گیا، سینٹر کے جتنے بھی لاز آنے تھے جس سے لوگوں کو، عام جنتا کو فائدہ ہوتا، وہ لاز کیوں نہیں یہاں پہ امپلیمنٹ ہو رہے ہیں؟ یہ تو اس کے لیے بڑے بڑے لیڈر ہمارے بیٹھے ہوئے ہیں. آپ بھی بڑے لیڈر ہو گئے ہیں آج کل نیشنل لیول کے. نہیں وہ تو ہے، بڑے بڑے لیڈر بیٹھے ہوئے ہیں ہمارے، تو وہ فیصلہ لے رہے ہوں گے کس طریقے سے کرنا ہوگا. انشاءاللہ الرحمن بہترین ہوگا، جو بھی ہوگا جموں کشمیر کے لیے بہترین ہوگا. سر اگر بیلٹ فورسز کی بات کریں، جس طرح سے آپ نے سیکورٹی کی بات کی، آپ کو سیکورٹی مہیا کرتی ہے بیلٹ فورس، اور جموں کشمیر کی جتنی بھی بیلٹ فورس ہے اب سینٹر کے ادھین آتی ہے، تو سینٹر کی جو باقی فورسز ہیں ان کے حساب سے ان کو رسک الاؤنس نہیں ملتا، ان کے حساب سے ان کو ویجز نہیں ملتے ہیں، اس کے کیا کارن ہیں؟ یہ تو پہلے اسٹیٹ گورنمنٹ میں آتا تھا،
میرے خیال میں اب ہوگا، کیونکہ اب اسٹیٹ گورنمنٹ میں نہیں رہے گا، اب مرکزی حکومت میں یہ رہے گا. تو جو وہاں سے آ جاتے ہیں یہاں پہ کشمیر میں آ جاتے ہیں باہر سے، تو ان کو یہ ملتا ہے، خاص کر جموں کشمیر پولیس کو نہیں ملتا تھا. یہ بہت بڑا ایشو ہے، میں بھی اس پہ بات کرنے والا ہوں، کیونکہ جموں کشمیر پولیس نے 30 سالوں سے پتھر، گولیاں، لاٹھیاں کھائی ہے. ایک جو ہمارا باہر کا میجر صاحب ہو یا کوئی سپاہی ہو، جب یہ چھٹی جاتا ہے، یہ اپنے اس ڈسٹرکٹ میں یا جس ریاست میں رہ رہا ہے، یہ گم سکتا ہے اپنی فیملی لے کے. جموں کشمیر پولیس کا بہت بڑا رول رہا ہے جموں کشمیر میں. جب یہ گھر بھی جاتا ہے، یہ اپنی فیملی کے ساتھ نہیں گھوم سکتا ہے حقیقت میں، کیونکہ ہم یہ جانتے ہیں رشتے کٹ ہوئے، بہت سارے رشتے بھی ایسے کٹ ہوئے، اور پولیس نے سب سے بڑی قربانی دے دی اپنے ملک کے لیے. میں جموں کشمیر کی نہیں، اپنے ملک کے لیے، جموں کشمیر کے لیے. بہرحال حکومت سوچ رہی ہے، حکومت سوچے گی ان کے بارے میں. جب جوان ہے، جب کسان ہے، تو دیش مضبوط ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اگر کشمیر کی بات کرے، جہاں میں ہندوارہ میں رہتا ہوں، ہمارا وہاں ایس پی صاحب ہے ہندوارہ کے، لوگ آتے ہیں اس کے پاس. سیاسی لیڈروں سے اب وشواس ختم ہو چکا ہے. لوگ آتے ہیں اس کے پاس کہ ہمیں پانی نہیں ہے، ہمیں بجلی نہیں ہے. لوگوں کو پتہ بھی ہے یہ ان کا ڈپارٹمنٹ نہیں ہے، مگر ہندوارہ پولیس یا اس ایس پی صاحب کے اوپر اتنا لوگوں کو بھروسہ ہوا ہے کہ یہ کر سکتے ہیں، کہ صحیح معنیوں میں یہ کام کر سکتے ہیں. آپ یہ بھی دیکھ لیجئے 24 گھنٹے جموں کشمیر پولیس روڈ پہ، نہ عید ان کے نصیب میں ہوتی ہے، نہ دیوالی ان کے نصیب میں ہوتی ہے. اپنے بچوں کو چھوڑ کے اگر کسی کی ڈیتھ بھی ہوگی، تب بھی ان کو اگر کوئی آرڈر مل جائے گا واپس آ جائے گی. خاص کر جو دہشت گردی کا ماحول تھا 30 سالوں سے، جموں کشمیر پولیس نے اس میں بہت بڑا رول نبھایا ہے. تو مرکزی سرکار کو یہ سوچنا چاہے، بالکل سوچ بھی رہی ہے. انشاءاللہ الرحمن ان کے مسئلوں کو اجاگر ہم بھی کریں گے. میں دلی کہتا ہوں، اپنی رائے کہتا ہوں، دلی میں جموں کشمیر پولیس کو دل سے ریسپیکٹ بھی کرتا ہوں، اور جو انہوں نے اپنے ملک کے لیے کیا ہے. جیسا جو 75 روپے ان کو جو رسک الاؤنس دیا جاتا ہے، وہ آپ کو نہیں لگتا ہے کہ مذاق جو ہے وہ کیا جا رہا ہے ان کے ساتھ؟ حالانکہ سب سے زیادہ رسک بھی انہی کو ہے، فیملیز بھی انہی کی یہاں پہ جموں کشمیر میں رہنے والی، جس طرح سے آپ نے کہا. تو 75 روپے ان کو دیا جاتا ہے رسک الاؤنس کے نام پہ، تو وہ ایک ان کے ساتھ مذاق ہے. باقی اگر ہم سینٹر کی فورسز کی بات کریں، ان کو جو ہے 17,000 روپے رسک الاؤنس کے طور پہ دیا جاتا ہے. میں سمجھتا ہوں جہاں دیش بھکتی کی بات ہوگی، پولیس کا نام سب سے پہلا لیا جائے. جہاں بھی دیش بھکتی کی بات ہو، وہاں پہ پولیس کا نام سب سے پہلا لیا جائے. دوسری بات، اس کے لیے مرکزی گورنمنٹ ہے، ہماری گورنمنٹ ہے. انشاءاللہ الرحمن ان کے لیے بہترین ہوگا. مجھے امید ہے اپنے وزیر اعظم ہند پر کہ جموں کشمیر کے پولیس کو ہر جگہ سے بہت ہی رسپانس مل جائے گا. مطلب آپ مانتے ہیں اس چیز کو کہ جتنا بینیفٹ جو ہے یہاں کے ملازمین کو، یہاں کی عوام کو ملنا چاہیے تھا، اتنا ابھی تک نہیں مل پا رہا ہے؟ ابھی ہوگا نہیں، پکا ہوگا. اگر بھارتیہ جنتا پارٹی نے حکومت سنبھالی ہے، حقیقتاً میں ہر ایک ڈپارٹمنٹ کے ملازموں کو صحیح معنیوں میں ہمارا وزیر اعظم ہند آگے لے کے جائے گا. جی جواد صاحب، کیا کارن رہے کہ آپ نے جو ایک نیشنلزم کا ایک جو ویڈیو جاری کیا تھا، جس سے آپ کافی زیادہ فیمس ہو گئے، نیشنل لیول پہ بھی، انٹرنیشنل لیول پہ بھی آپ کو لوگوں نے سراہنا کی، کافی ویڈیو وائرل ہوا آپ کا، وہ اس کے بعد میں اس طرح کا کوئی ویڈیو سامنے نہیں آیا؟ کوئی کپڑے پھاڑ کے نیشنلزم آپ نے دکھایا نہیں دوبارہ؟ ایسا کیا کارن رہا؟ نہیں، وہ اس ٹائم پہ ان فرقہ پرستوں کو میں جواب دینا چاہتا تھا. دیکھو، ایک بات میں سمجھاؤں آپ کو، ایک بات میں آپ کو سمجھاؤں، کیونکہ محبوبہ مفتی چیف منسٹر رہی ہے، آئین ہند کے تحت وہ حلف اٹھاتی ہے. بالکل.
जेड सिक्योरिटी में घूमती है, पूरा पैरा फोर्स उसके साथ लगा है, जहाज़ों में घूमती है, हिंदुस्तान आइन को मानती है, उसके एमएलएज है, हुकूमत उसकी है। जब इक़्तिदार छिन गया, उसको ये मालूम, ये समझ में नहीं आता है, इस तिरंगे के लिए लाखों लोगों ने कुर्बानी दी है, लाखों लोगों ने, चाहे वो सिख हो, मुसलमान हो, ईसाई हो। करना क्या चाहती थी ये, बोलना क्या चाहती थी ये, आवाम को झूठ कह रही, अब मैं इस तिरंगे को नहीं उठाऊंगी। उस टाइम पे मैंने इसलिए किया ये कि आपका हक अब ये नहीं, अब हम आपको उठाने भी नहीं देंगे। हिंदुस्तान के जानी निसार लाखों कश्मीरी है, लाखों कश्मीरी, एक जावेद कुरैशी नहीं है, लाखों कश्मीरी है जो दबे हुए थे इन्हीं सियासी मगरमच्छों की। देखो, यही हिंदुस्तान को तोड़ना चाहते हैं सच में। सिक्योरिटी हिंदुस्तान की, खाना पीना हिंदुस्तान का, फैसिलिटीज हिंदुस्तान देता है, गीत गाती है पाकिस्तान की। ये बहुत बड़ा है। ये उस टाइम पे उसको ये तमाचा मारना बहुत बड़ी बात होती थी। तो मैंने उन्हीं फिरके परस्तों को वो जवाब दिया था। दोबारा वो मौका नहीं मिला। अभी इनके जिस्म में डर पैदा हुआ है। अब ये वो तिरंगे के खिलाफ कभी बोलेंगे ही नहीं, इनकी हिम्मत ही नहीं होगी। अगर अब बोलेंगे तो आप बोल रहे कपड़े फाड़ के, मैं बोलता हूं गर्दन को काट के। मैं गर्दन अपनी काट के। तो सियासत कैसे करेंगे? नहीं, सियासत करने की इनको पता भी चलना चाहिए ना, इनको पता चलना चाहिए हिंदुस्तानी किसको कहते हैं। कपड़े फाड़ के नहीं, सीना चीर के इन फिरके परस्तों को जो हमारे मुल्क को तोड़ना चाहते हैं, इनको पता होना चाहिए कि यहाँ वो जानी निसार है जो बिल्कुल अपने सीने को चाक कर सकते हो। कुर्ता तो ये तो छोटी बात है। जब से अगर आपको जम्मू कश्मीर का सीएम बना दिया जाता है तो आप क्या बदलाव करना चाहेंगे जम्मू कश्मीर में? उतना ज़रूरत नहीं है जनाब, आप इतने सीनियर नेता बन चुके हैं, इतना फेमस हो चुके हैं, इतना लोगों का प्यार आपको मिल रहा है। कश्मीर में आपने जो है झंडा उठाने वालों के हाथ इतने ज़्यादा बढ़ा दिए हैं। अगर बीजेपी आपको जो है सीएम बना देती है जम्मू कश्मीर का, तो आप क्या बदलाव करना चाहेंगे? वो तो रब के हाथ में है। अगर ऐसा कुछ हुआ, जो हमारे नौजवान जिनको मजहब के नाम पे बांटा जाता है, कुछ फिरके परस्त लोग, पहले इन फिरके परस्तों को सही मानियों में हिंदुस्तान समझाना है, तहरीक समझानी है। जो हमारे नौजवान बेरोज़गार है, इनके बारे में ख़ास बहुत कुछ होगा। गरीब, दूसरी मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ, बिजली का बहुत बड़ा मुद्दा है हमारे जम्मू कश्मीर में। हमारे आज तक किसी वज़ीर आला ने खरीद के हमें बिजली नहीं दी है। हमें कुछ परसेंटेज फ्री मिलता है। जम्मू कश्मीर के आवाम को जो बिजली मिल रही है ये फ्री में मिल रही है, इसलिए हमें 24 घंटे बिजली नहीं होती है। अगर हम मरकज़ गवर्नमेंट से हमारा कोई भी वज़ीर आला बिजली खरीद लेता तो हमें 24 घंटे ये नसीब में होती। बिजली हमारी है, हम बाहर बेच देते हैं, मरकज़ को बेच देते हैं। जो बाकी स्टेट्स है वो मरकज़ से खरीद के ले जाती है और उनको 24 घंटे बिजली रहती है। ज़्यादातर कश्मीरी आवाम दो गुटों में बट गई है, एक अमीर तबका, एक है गरीब तबका। गरीब तबका सबसे बड़ा तबका है, अमीर वो छोटा तबका है। मैं ये सोचता हूँ कि बिजली बिल्कुल फ्री होनी चाहिए जम्मू कश्मीर में, क्योंकि जिससे आवाम जो हमारी गरीब जनता है इनको फ़ायदा है। मेरे पास इतने लोग आते हैं, इतने लोग पहाड़ियों से गाँवों से आ जाते हैं। वो कोई नहीं है जिस गरीब को बेचारे को शाम के वक्त चूल्हा जलाने के लिए कुछ भी नहीं है, उसको 300-400 की बिल आ जाती है मंथ में। एक बल्ब लगा हुआ है, वो भी 24 घंटों में 6 घंटे बिजली आती है। मेरे ख्याल में आधी जगहों को आता भी नहीं था जब से हमारे भारतीय जनता पार्टी ने हुकूमत संभाली है। अब
जो पहाड़ी लोग हैं उनको भी बिजली मैसर होती है। मैं समझता हूं कि हम सबको ये एक बहुत बड़ा इशू लेना था कि ये बिजली बिल माफ हो जाए। मतलब सीएम बनने के बाद आप सिर्फ बिजली का मुद्दा उठाएंगे या बाकी भी? नहीं, बहुत सारे मुद्दे होंगे, बिजली का मुद्दा थोड़ा होगा। अहम है। हाँ, अहम है। जी। तो आखिर में क्या मैसेज रहेगा आपका आवाम के लिए? मैं आवाम से, खासकर नौजवानों से कहना चाहता हूं कि आगे बढ़कर अपने देश के लिए काम करें और जो हमारा आने वाला कल है, हमारे बच्चे जो आने वाले हैं, इनके लिए सोचें, इनको पढ़ाएं, आईपीएस ऑफिसर बनाए, डॉक्टर्स बनाए और जो देश को काम में आ जाए। ऐसा न हो अपने बच्चों को गलत तरबियत और फिरक परस्तों से दूर रखें, सही मानियों में सही तालीम दें। चलिए, शुक्रिया हमारे से बातचीत करने के लिए, अपना कीमती समय देने के लिए। ये थे हमारे साथ जावेद कुरैशी साहब, जो कि बीजेपी के सीनियर नेता हैं और काफ़ी फेमस हैं, लोगों के बीच में काफ़ी इनकी चर्चा होती रहती है। हमारे साथ इन्होंने अपने व्यूज़ साझा किए। मैं अरफाज मडांग, कैमरामैन शाहनवाज के साथ।